हेलो, खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम में आप सब अजीज़ों को पास्टर नासिर सलीम की तरफ से दिल की गहराइयों से सलाम कबूल हो। और मैं आज फिर आपको आज की डिवोशन में वेलकम और खुशामदीद कहता हूँ और ईमान रखता हूँ कि खुदा आज की डिवोशन के वसीला से मुझे और आप सबको कसरत की बरकत देगा। आइए मेरे अजीज़ों, दुआ के साथ आज की डिवोशन का आगाज करें। खुदावंद आसमानी बाप, बहरोबर के खालिक और मालिक, हम तेरे हजूर झुकते हैं और यीशु मसीह नासरी के नाम में तेरी शुक्रगुजारी करते हैं आज इस फजल के लिए, इस मौका के लिए जो तूने हमें एक बार फिर बख्श दिया कि खुदा हम तेरे हजूर हाजिर होकर तेरी इबादत कर सके, तेरी बंदगी कर सके। खुदावंद ए खुदा, आज की डिवोशन में मैं तेरी कसरत की मदद और बरकत को मांगता हूँ। आज जो कुछ भी तेरी डिवोशन में खुदावंद किया जाए, प्रस्तिश का किया जाना, कलाम का सुनाया जाना, ए खुदावंद तेरे लोगों के लिए बरकत का सबब ठहरे। और ए खुदा, जितने भी अजीज इस वीडियो के वसीला से इस डिवोशन में शामिल हों, तेरी रूहानी बरकत और ताजगी को हासिल कर सके। यीशु मसीह नासरी के नाम में आमीन आमीन। आइए मेरे अजीजों, खुदा की प्रस्तिश करें, उसके नाम को जलाल दें और डिवोशन का आगाज प्रस्तिश के साथ करें। तेरी शीरी आवाज मैं सुनता हूँ खुदा, बुला चश्मे के सलीब से जो बहा आता हूँ आता तेरे पास, धोके साफ कर चश्मे से जो बहता क्रूस से खा। तू बख्शता है कामिल प्यारी माँ, कामिल उम्मीदों चेहरा ज़मीन पर और आसमान, आता हूँ मसीह, आता तेरे पास, धो
के साफ कर चश्मे से जो बहता क्रूस से Praise the Lord, Hallelujah. तेरी शीरी आवाज मैं सुनता हूं खुदा, बुलाती पास उस चश्मे के सलीब से जो बहा। मेरे अजीजों, खुदा आज भी हमें अपनी मीठी और शीरी आवाज देकर बुला रहा है उस चश्मा के पास जहां से हमें जिंदगी का पानी मिल सकता है, जहां से हमें हमेशा की जिंदगी मिल सकती है। आइए मेरे अजीजों, हम अपने मजमून को जो हम सीख रहे हैं उसे आगे बढ़ाएं। हमारा जो मजमून है, टॉपिक जो चल रहा है, वो है मुआफी, फॉरगिवनेस। और हमने पिछली डिवोशंस में, हमने 2 डिवोशंस में सीखा है कि 3 बाइबली वजूहात हमने सीखी कि क्यों हमें ईमानदार होते हुए दूसरों को माफ करना है। और फिर हमने सीखा कि कैसे मालूम हो, कैसे पता चले कि हमने दूसरों को माफ कर दिया है। आज हम सीखेंगे कि जब हम माफ नहीं करते तो उसका नुकसान हमें क्या होता है। जब हम नाराजगी की कैफियत में रहते हैं, उसका असर हमारी जिंदगियों पर क्या होता है। और एक हवाला हम खुदा की कलाम में से पढ़ेंगे, मरकस की मार्फत यीशु मसीह की इंजील, उसका 11वां बाब और उसकी 25वीं आयत खुदा की कलाम में से पढ़ूंगा मैं। और खुदा की कलाम में लिखा है, और जब कभी तुम खड़े हुए दुआ करते हो, अगर तुम्हें किसी से कुछ शिकायत हो तो उसे माफ करो, ताकि तुम्हारा बाप भी जो आसमान पर है तुम्हारे गुनाह माफ करे। और जरूरी बात, और अगर तुम माफ ना करोगे तो तुम्हारा बाप जो आसमान पर है तुम्हारे गुनाह भी माफ नहीं करेगा। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। मेरे अजीजों, हम सीख रहे हैं कि नाराजगी के रवैये और कैफियत में रहने का नुकसान, उसका असर हमारी जिंदगियों पर क्या है। और जब हम दूसरों को माफ नहीं करते, उसका नुकसान हम कैसे उठाएंगे। हमने पढ़ा, यीशु मसीह ने कहा,
اور جب تو کھڑے ہوئے یعنی جب تو عبادت میں یا کہیں اکیلا پوشیدگی میں تو دعا کرتا ہو یعنی عبادت کرتا ہو، اور تجھے کسی سے شکایت ہو تو اسے کیا کر؟ معاف کر۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر ہم دعا کرتے ہیں، اگر ہم عبادت کرتے ہیں اور معاف نہیں کرتے تو خدا ہماری عبادت کو، ہماری دعاؤں کو ہرگز قبول نہیں کرے گا، نہیں سنے گا۔ اور یسوع مسیح یہاں سکھا رہے ہیں کہ جب تو دعا کرتا ہو تو تجھے یاد آئے کہ تجھے کسی سے شکایت ہے تو پہلے اسے معاف کر، تاکہ تیرا باپ جو آسمان پر ہے وہ بھی تجھے معاف کرے۔ کیونکہ اگر ہم معاف نہیں کریں گے تو میرے عزیزو ہمارے گناہ بھی آسمانی باپ معاف نہیں کرے گا۔ جس پیمانہ سے ہم دوسروں کے لیے ناپیں گے اسی سے ہمارے لیے بھی ناپا جائے گا۔ یاد رکھیں، معاف نہ کرنا دعاؤں کے جوابات کو روک دیتا ہے۔ وہ دعائیں ہرگز اثر انداز نہیں ہوتی خدا پر، اور خدا ان دعاؤں کا جواب نہیں دیتا جو ہم ناراضگی کی کیفیت میں کرتے ہیں۔ خدا اس عبادت کو قبول نہیں کرتا جو ہم ناراضگی کی کیفیت میں کرتے ہیں۔ اور پھر ایٹ دا اینڈ جب ہم دوسروں کو معاف نہیں کرتے تو اس کا کیا نقصان ہے کہ ہمارے گناہ بھی خدا باپ معاف نہیں کرے گا۔ میرے عزیزو، ناراضگی ہم نے سیکھا کہ یہ ابلیس کا بہت زبردست ہتھیار ہے۔ وہ ہمیں، ہمارے اندر ایسی سوچیں ڈال دیتا ہے کہ ہم اپنے بارے میں سوچنا شروع کر دیں، اور پھر آہستہ آہستہ جب ہم اپنے بارے میں سوچتے ہیں تو ہم خود غرض بن جاتے ہیں اور ہم پھر سخت ہو جاتے ہیں۔ ناراضگی ایک بیج کی مانند ہے۔ اگر ہم خفگی کو، ناراضگی کو اپنے اندر اس بیج کو رکھ لیں تو وہ آہستہ آہستہ جو بیج ہے وہ بڑھتا جاتا ہے اور وہ پھل لانا شروع کر دیتا ہے، اور آہستہ آہستہ وہ بیج تناور درخت بن جاتا ہے، اور جب وہ تناور درخت بن جاتا ہے ہم بہت زیادہ سخت ہو جاتے ہیں۔ اور پھر ہم دوسروں کو جب معاف کرتے ہیں تو ہم زبان سے تو معاف کر دیتے ہیں، لیکن ہم دل سے اس کڑواہٹ کو، اس بغض کو نہیں نکالتے۔
प्रेज द लॉर्ड। हमें इस बात को समझना है कि हमें नाराज नहीं होना, इसका हमें नुकसान है। जब आप नाराजगी की कैफियत में रहते हैं, आप फिजिकली बीमार होना शुरू हो जाते हैं। जब आप नाराजगी की कैफियत में रहते हैं, आप मेंटली बीमार होना शुरू हो जाते हैं। आप डिप्रेशन और एंजाइटी और टेंशनों में जाना शुरू कर देते हैं, क्योंकि आप कड़वाहट की कैफियत में होते हैं। आप कुढ़ते रहते हैं, आप अपने ही साथ लड़ते रहते हैं, और जिस शख्स के मुतालिक आपके अंदर बुग़्ज़ होता है, आप उसके बारे में सोच सोच के उसको नहीं बल्कि अपने आप को नुकसान पहुंचा रहे होते हैं। और ये कैफियत आहिस्ता आहिस्ता आपको बीमार करना शुरू कर देती है। मुआफ ना करना हमारे लिए बेहद नुकसानदेह है। दिल में बुग़्ज़ रखना हमारे अपने लिए नुकसानदेह है। फिजिकली, मेंटली और स्पिरिचुअली हम नुकसान उठाएंगे। हमें दिल से मुआफ करना है, सिर्फ ज़बान से नहीं। हम अक्सर लोगों को माफ करते हैं, लेकिन हम फिर बाद में उन्हें देखना पसंद नहीं करते कि ये माफी नहीं है। अगर दरख्त के तने को काट दिया जाए और उसकी जड़ों को ना निकाला जाए, तो वो दरख्त दोबारा बढ़ना शुरू हो जाता है। आप माफ करके उस कड़वाहट को दिल में से ना निकालें, तो वो कड़वाहट फिर से आहिस्ता आहिस्ता आपके अंदर एक फलदार दरख्त बनना शुरू हो जाती है। और कभी कभी हम ईमानदार होते हुए ये कहते हैं कि उसे मुझसे माफी मांगनी चाहिए। लेकिन मेरे अजीजों, माफी जो ईमानदार की जिंदगी में है, उसकी क्या अहमियत है, उसका क्या मतलब है। एक ईमानदार को मुआफ करना है, भले ही सामने वाला माफी मांगे या ना मांगे। माफ करना गैर मशरूत है, अनकंडीशनल है। इसमें शर्त नहीं कि कोई आपसे माफी मांगे तो फिर आप माफ करेंगे। नहीं, अगर आप ईमानदार हैं तो कोई माफी मांगे या ना मांगे, आप उसे दिल से माफ करेंगे। जैसे यीशु मसीह ने सलीब पर उन लोगों को जिन्होंने उसे सताया, मारा और मसलूब कर दिया, उनके बारे में कहा, ए बाप, इनको माफ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। उसे सताने वालों ने उससे माफी नहीं मांगी, बल्कि यीशु मसीह ने क्या नमूना यहां पर दिया है कि यीशु मसीह ने खुद उन्हें माफ किया। और एक ईमानदार होते हुए यही रवैया हमारे अंदर भी होना चाहिए। जैसे पौलुस रसूल बयान करते हैं कि वैसा ही मिजाज रखो जैसा मसीह का भी था।
اور جب آپ کسی کو معاف کر دیتے ہیں تو پھر جب کبھی وہ آپ سے ملے آپ پورے دل سے اس کے ساتھ ملیں. اس سے پتا چلے گا کہ آپ نے اس شخص کو واقعی معاف کر دیا ہے. آپ نے جس کو معاف کر دیا ہے آپ اس کے لیے برکت چاہیں, آپ اس کے لیے دعا کریں. آپ کی لسٹ میں چنیدہ لوگ نہ ہوں دعا کے لیے, آپ چنیدہ لوگوں کے لیے دعا نہ کریں بلکہ ان کے لیے بھی جن کو آپ نے معاف کر دیا ہے. اس سے ثابت ہوگا کہ آپ بھول چکے ہیں ان ساری باتوں کو اور آپ نے دل سے اسے معاف کر دیا ہے. جیسے خدا ہمارے گناہوں کو معاف کرنے کے بعد یاد نہیں کرتا, ویسے ہی جب ہم ایک دوسرے کو معاف کریں تو ہم بھی آئندہ کو ان گناہوں کو یاد نہ کریں, کیونکہ پھر یاد کرنے سے وہ گناہ ہمیں پھر ماضی میں لے جائیں گے اور ہم ماضی میں جینا شروع کر دیں گے. یہ ایک قید ہے. مطلوبہ شخص جو اس کیفیت میں ہے, جو دوسروں کو معاف نہیں کرتا, جس کے اندر بغض ہے, وہ قید کی حالت میں ہے, وہ قیدی ہے, وہ غلام ہے اپنے اس رویے کا. لیکن میرے عزیزو, آپ جو مسیح میں ہیں آپ غلام نہیں بلکہ آپ آزاد کر دیے گئے ہیں. اس لیے ہمیں اپنے خودی کا انکار کرنا ہے اور آزاد ہونا ہے. اس لیے پولس رسول لکھتا ہے جو مسیح میں ہے وہ نیا مخلوق ہے. پرانی چیزیں جاتی رہی, دیکھو وہ نئی ہو گئی. اور آپ تجربہ کر کے دیکھیں, آپ دل سے معاف کریں, آپ اپنے اندر ایک سکون, اطمینان, شادمانی کو محسوس کریں گے. آپ ایک بھرپور زندگی گزارنا شروع کر دیں گے. آپ کی دعائیں, آپ کی عبادات میں اثر آ جائے گا. آپ کی پرستش میں قدرت اور قوت آ جائے گی. معاف نہ کرنا ایک دیوار کی طرح ہمارے اور خدا کے درمیان حائل ہو جاتی ہے. معاف نہ کرنا ایک دیوار کی طرح ہماری برکتوں اور نعمتوں میں حائل ہو جاتی ہے. آئیے آج اس دیوار کو توڑیں یسوع مسیح کے نام میں, اور ان تمام لوگوں کو معاف کریں, ان بھائیوں ان بہنوں کو معاف کریں جنہیں آج تک ہم نے معاف نہیں کیا. اگر آپ خدا کے لوگ ہیں, اگر آپ مسیح کے پیروکار ہیں, اگر آپ کی شراکت خدا کے ساتھ ہے, اگر آپ خدا کو جانتے ہیں, تو میرے عزیزوں ضرور ہے کہ آج ہی آپ ان تمام لوگوں عزیزوں کو معاف کریں جنہیں آج تک آپ نے معاف نہیں کیا, اور ان سے محبت رکھنا شروع کر دے تاکہ ثابت ہو جائے کہ ہم خدا کے لوگ ہیں, ہم مسیح کے پیروکار ہیں, اور یسوع مسیح کی روشنی ہمارے اندر سے نکلے, جسے لوگ دیکھ کر یہ گواہی دے سکیں کہ یہ مسیح کے لوگ ہیں.
ہمیں انتظار نہیں کرنا، ہمیں معاف کرنا ہے۔ کوئی معافی مانگے یا نہ مانگے، ہمیں ایماندار ہوتے ہوئے ان تمام لوگوں کو معاف کرنا ہے جنہیں ہم نے آج تک معاف نہیں کیا۔ پریز دی لارڈ۔ خدا ہمیں فضل دے کہ ہم معافی کے رویے کو اپنائیں، تاکہ حقیقت بھی خدا کے لوگ ٹھہریں۔ کیونکہ ہم نے کلام میں سے پڑھا اور سیکھا ہے کہ جو محبت نہیں کرتا وہ خدا کو نہیں جانتا، کیونکہ خدا محبت ہے۔ نکل آئیں قید میں سے میرے عزیزوں، ابلیس کو ہرائیں آج، جس نے آپ کو سخت کر دیا ہے، جو آپ کو معاف نہیں کرنے دیتا۔ یسوع مسیح کے نام میں آج ابلیس کو ہرائیں۔ یسوع مسیح کے نام میں آج بندھنوں کو کھول ڈالیں اور ان لوگوں کو گلے لگا لیں جو آپ کو اچھے نہیں لگتے، جیسے مسیح نے ان لوگوں کو گلے لگایا جو شرابی محصول لینے والے تھے، گنہگاروں کو گلے لگایا۔ مسیح کی طرح آئیے ان لوگوں کو گلے سے لگائیں جو ہمیں اچھے نہیں لگتے، کیونکہ یسوع مسیح نے کہا کہ اگر تم اپنے سلام کرنے والوں ہی کو سلام کرتے ہو تو کیا زیادہ کرتے ہو۔ آئیے آج سے ان لوگوں کو سلام کریں جو ہمیں اچھے نہیں لگتے، اور آزادی حاصل کریں اور ان تمام لوگوں کو معاف کریں جن سے ہمیں شکایت ہے، تاکہ معاف کرنے کے بعد مسیح کے حقیقی شاگرد اور پیروکار کہلائیں۔ خدا ہمیں اپنے کلام کے وسیلہ سے برکت دے، آمین۔